स्टूडेंट लाइफ में पैसों की ज़रूरत तो सबको होती है, कभी फीस के लिए, कभी पॉकेट मनी के लिए और कभी अपनी ज़रूरत की चीज़ें लेने के लिए। स्टूडेंट लाइफ की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही यही होती है, खर्चे। रोजाना के छोटे मोटे एक्सपेंसेस निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है और फिर ऊपर से सोशल मीडिया पे हमें ये दिखाया जाता है कि सिर्फ 10 दिन में अमीर बन जाओ या तो फिर एक क्लिक करो और लाखों कमाओ। उनसे कोई ये पूछे कि अगर वाकई में ऐसा कोई काम होता है तो उनकी हर वीडियोस इसी बारे में क्यों होती है, इंस्टेंट मनी या एक क्लिक करो लाखों कमाओ या ये असाइनमेंट लिखो इसके पैसे कमाओ। उनको क्या जरूरत है फिर यूट्यूब पर वीडियोस बनाने की। सच बताऊं, ये सब इल्यूजन्स हैं, फेक हैं। आप लोगों ने इस तरह के एड्स या फिर इस तरह की बातों से बचकर रहना है। ओवरनाइट सक्सेस होती ही नहीं है। क्या आपने किसी को देखा है या फिर सुना हो कि कोई शख्स ओवरनाइट सक्सेसफुल भी हो गया है और अमीर भी बन गया है? नहीं ना, तो फिर आप लोग इंस्टेंट अमीर कैसे बन सकते हो? इंस्टेंट नूडल्स ही आप लोगों को मिल सकते हैं, इंस्टेंट अमीर नहीं बन सकते। आई नो कि आप लोगों को अर्न करना है क्योंकि आजकल आप लोगों की ही एज के लोग अर्न कर रहे हैं। आप लोगों के माइंड में भी आता होगा कि हम भी कमाएं, हम भी अपने पेरेंट्स को सपोर्ट करें। कब तक वो हमारे खर्चे उठाएंगे? तो आपके लिए गुड न्यूज़ ये है कि आप भी पैसे कमा सकते हो, वो भी बिना किसी इन्वेस्टमेंट के। जैसे हम अपनी स्किन या हेयर केयर डेली करते हैं ना कि हम अच्छे लग सकें और हमें कॉन्फिडेंस आए, वैसे ही हमें अपनी स्किल्स और टाइम की भी केयर करनी होती है। यही वो चीजें हैं जो हमें स्टूडेंट लाइफ में फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग बना सकती हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 4 ऐसे सिंपल और प्रैक्टिकल मेथड्स बताऊंगी जिससे आप लोग घर पर ही इजीली अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल इजी सी चीजें हैं, आप लोगों ने घबराना नहीं है। बस आप लोगों को थोड़ा सा एफर्ट और टाइम देना होगा, क्योंकि किसी भी चीज पे जब आप अपना टाइम देते हो तो वो रिटर्न में आपको रिजल्ट जरूर देता है। तो पहला मेथड है टीचिंग। ऑनलाइन या ऑफलाइन जो भी आपको सूटेबल लगे वही आप करो। आप एकेडमी में भी पार्ट टाइम जाकर पढ़ा सकते हो, आप किसी स्कूल में टीचिंग कर सकते हो और ये मेरे खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है। अगर तो आप किसी सब्जेक्ट में अच्छे हैं, जैसे मैथ हो गया, इंग्लिश, फिजिक्स या फिर कंप्यूटर, तो आप अपने जूनियर्स को भी पढ़ाकर इजीली इनकम स्टार्ट कर सकते हो। मैंने बहुत से ऐसे लोगों को देखा है जो अपनी स्टडीज के साथ साथ ट्यूशंस भी देते हैं और वो उनसे अच्छी खासी इनकम भी जनरेट कर रहे हैं कि अपने खर्चे खुद उठा सकें। तो आप क्यों नहीं कर सकते? आप स्टूडेंट्स के घर जाकर भी पढ़ा सकते हो। अगर आप 2 घंटे भी एक स्टूडेंट को दो ना, तो 3 ट्यूशन तो आप इजीली दे सकते हो और घर जाकर पढ़ाने के आप एक्स्ट्रा चार्जेस भी ले सकते हो। अगर कोई किसी के घर जाकर नहीं पढ़ा सकता तो डोंट वरी, आप होम ट्यूशंस भी दे सकते हो। अपने घर के बाहर ट्यूशन का बोर्ड लगाओ, अपने एरिया के बच्चों को ट्यूशन देना स्टार्ट कर दो। आई नो के मोहल्ले के बच्चे बिल्कुल नहीं आते पढ़ने, वो बाहर जाकर ट्यूशन लेंगे, बाहर जाकर वो फीस देंगे, लेकिन जो उनके घर के पास होगा या जो उनके जानने वाला होगा उनके पास वो बिल्कुल नहीं आएंगे। तो अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि स्टूडेंट्स कहाँ से आएंगे। आप अपने कजन्स या फिर दोस्तों के बच्चों को स्टार्टिंग में फ्री पढ़ाना स्टार्ट कर दो। जब उनके पेरेंट्स देखेंगे कि उनके बच्चे की पढ़ाई अच्छी जा रही है तो वो खुद ही और स्टूडेंट्स को भी रेकमेंड करेंगे। स्टार्टिंग में आप अपने घर के बच्चों से ही स्टार्ट ले सकते हो, वेट मत करो। आप ऑनलाइन भी जूम या फिर व्हाट्सएप पे क्लासेस ले सकते हो। ये आप पर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा भी इजी लगता है। इस तरह से धीरे धीरे आप लोगों को और भी स्टूडेंट्स मिलते जाएंगे, इजी साइड इनकम भी बनेगी और आप लोगों को टीचिंग का एक्सपीरियंस भी मिल जाएगा। मेरे ख्याल से तो सबको ही टीचिंग करनी चाहिए, इससे आप लोगों का कॉन्फिडेंस और नॉलेज बहुत इंक्रीज होता है। सेकंड मेथड है कंटेंट क्रिएशन। आज का जो टाइम है ना, उसमें सबसे इजी और ट्रेंडिंग ऑप्शन है कंटेंट क्रिएशन का। कंटेंट क्रिएशन सुनने में तो इतना हैवी लग रहा है, लेकिन ये बहुत इजी है। इसमें आप अपने स्किल्स, अपने आइडियाज या फिर अपने थॉट्स को वीडियोस, ऑडियो या फिर लिखने की फॉर्म में शेयर कर सकते हो। आप यूट्यूब पर लॉन्ग वीडियोस या फिर शॉर्ट वीडियोस बना सकते हो। इंस्टाग्राम पर रील्स और टिकटॉक पे भी वीडियो आप अपलोड कर सकते हो। जो भी प्लेटफॉर्म आपको समझ आए, आपको इजी लगे, आप उस पर वर्क करना स्टार्ट कर दो। ये प्लेटफॉर्म एकदम टॉप पर चल रहे हैं। कंटेंट बनाने के लिए आपको कोई रॉकेट साइंस नहीं चाहिए, बस आपके पास एक आइडिया होना चाहिए। आप अपना इंटरेस्ट देखो कि कौन सी चीज ऐसी है जो आप अच्छे से कर सकते हो। अगर तो आपके पास कोई स्किल है तो आप वो स्किल यूट्यूब पर सिखाना स्टार्ट कर दो। आप कोई सब्जेक्ट अच्छा पढ़ा सकते हो तो उस पर भी आप वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर अपलोड कर सकते हो। मजे की बात यह है कि आपको खुद कैमरे के सामने आने की जरूरत ही नहीं है, बस अपनी वॉइस रिकॉर्ड करके उसके साथ टेक्स्ट और विजुअल्स ऐड कर दो। सिंपल। अगर तो आपकी वॉइस अच्छी है तो आप नाते पढ़ सकते हो।
اگر آپ کو قرآن پڑھانا آتا ہے تو آپ اس پر بھی ویڈیوز بنانا سٹارٹ کر سکتے ہو. آپ اپنا کوئی موٹیویشنل چینل بھی بنا سکتے ہو. آپ اپنی لائف سٹرگلز بھی شیئر کر سکتے ہو. بہت سمپل ہے، بس آج ہی کوئی آئیڈیا پکڑو اور اس پر ورک کرنا سٹارٹ کر دو. اگر آپ کو اس کے بارے میں مزید کوئی انفارمیشن چاہیے تو آپ مجھ سے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. تھرڈ میتھڈ ہے فری لانسنگ. فری لانسنگ کا نام سنتے ہی ہمارے مائنڈ میں آتا ہے کوڈنگ اور ہیوی سکلز. ایسا کچھ نہیں ہے. فری لانسنگ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو کوڈنگ ہی کرنی ہے. آپ لوگ سمپل سروسز بھی دے سکتے ہیں، جیسے کہ ٹائپنگ جابس کی سروسز دے سکتے ہو، کسی کا PDF فائل ورڈ میں کنورٹ کر دینا یا پھر کاپی پیسٹ اور تھوڑا سا فارمیٹنگ کرنا. اور آپ لوگ ورچوئل اسسٹنٹ کی سروسز بھی دے سکتے ہو. اگر تو آپ کی وائس اچھی ہے تو کلائنٹس کو آپ آڈیو ریکارڈ کر کے بھی دے سکتے ہو. اگر آپ کو گرافک ڈیزائننگ کا نالج ہے تو آپ لوگ سوشل میڈیا ایڈز بنا سکتے ہو، پوسٹ بنا کر دے سکتے ہو یا پھر یوٹیوب کے تھمبنیلز کی بھی سروسز دے سکتے ہو. اب فائور یا پھر اپورک پر جائیں، وہاں پر سرچ کریں کہ لوگ کس طرح کی اور کون کون سی سروسز دے رہے ہیں. اگر تو آپ لوگ فائور وغیرہ پر کام نہیں کرنا چاہتے تو آپ لوگ لنکڈن پہ بھی اپنی سروسز دے سکتے ہو. اپنے ایک اسٹرانگ پورٹ فولیو بناؤ، وہاں پر اپنی اسکلز ایڈ کرو اور وہاں پر اپنا شارٹ انٹرو اور اپنا سیمپل ورک دکھانا ضروری ہے. لاسٹ میتھڈ ہے پارٹ ٹائم جابس. پارٹ ٹائم جابس کے لیے آپ کو ہمیشہ بڑی بڑی کمپنیز یا پھر آفیسز کی ضرورت نہیں ہوتی. آپ چھوٹی چھوٹی جگہ پہ بھی کام کر کے اپنی پاکٹ منی جمع کر سکتے ہو. اگر تو آپ کو ہوٹل یا پھر ریسٹورینٹ کے پاس کوئی چانسز ملے تو وہاں بھی سرو کر سکتے ہو. وہاں پر آپ لوگ آرڈرز لے سکتے ہو یا پھر سمپل کچن ہیلپ کرنا شروع کر سکتے ہو. اس کام کو سیکھنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہوتی اور اس سے کانفیڈنس بھی آپ لوگوں کا بڑھ جائے گا. بیکریز میں بھی اکثر ہیلپر کی نیڈ ہوتی ہے. آپ لوگ وہاں پر بھی کیکس ڈیکوریٹ کرنا، بریڈ پیک کرنا یا پیکنگ کا کام کرنا، کاؤنٹر پر سیل کرنا، اس طرح کے کام بھی کر سکتے ہو. اگر تو آپ لوگ یہ سب نہیں کرنا چاہتے، آپ اپنے خود کا اسمارٹ سیٹ اپ کرنا چاہتے ہو تو وہ بھی آپشن ہے. جیسے گھر کے باہر یا پھر کسی چھوٹی جگہ پر ایک اسٹال لگا لیں. سیزنل آئٹمس بہت چلتے ہیں. سمر میں آپ لوگ ڈرنکس رکھ سکتے ہو، کولڈ ڈرنکس رکھ سکتے ہو، شیکس رکھ سکتے ہو، کلفی اور اس طرح کی بہت سی چیزیں. اور ونٹر میں آپ لوگ سوپ کر سکتے ہو، کافی، روسٹڈ کارن اور اس طرح کی بہت سی چیزیں ہیں جو آپ لوگ کر سکتے ہو. یہ ایسی چیزیں ہیں جو کہ لوگ ڈیلی کھاتے ہیں اور ایزیلی سیل بھی ہو جاتی ہیں. آپ اپنے گھر کے باہر یا گلی کے کارنر پر بھی ایک جنک فوڈ اسٹال لگا سکتے ہو، جیسے گول گپے، فرائز، شاورما، رولز. اس طرح کی چیزیں لوگ ہمیشہ کھاتے ہیں. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، بلکہ موسٹلی سب کو معلوم ہوگا کہ سردیوں میں گرم انڈے بھی بیچے جاتے ہیں. بچے حتیٰ کہ بڑے بھی گرم انڈے بیچتے ہیں. وہ بھی تو ارننگ کے لیے نکلتے ہیں. ان کے پاس نہ ہی کوئی اسکل ہوتی ہے، نہ ہی کوئی نالج اور نہ ہی ان کا کوئی ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ ہوتا ہے. بیسیکلی بات یہ ہے کہ اسکل ہو یا نہ ہو، تھوڑا کریج اور مائنڈ سیٹ ہونا چاہیے. چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی پارٹ ٹائم ارننگ بن جاتی ہیں اور اس سے آپ کا کانفیڈنس بھی بہت بڑھ جاتا ہے. آپ کا کمیونیکیشن لیول اور اوورآل آپ کی پرسنالٹی پہ افیکٹ ہوتا ہے جب آپ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں. ان 4 میتھڈز میں سے آپ کوئی بھی ایک اپنی لائف میں اپلائی کر کے ارننگ سٹارٹ کر سکتے ہو. آپ کو صرف محنت کرنی ہے، کوشش کرنی ہے اور صبر کرنا ہے. سب سے امپورٹنٹ بات کنسسٹنسی رکھو. ایک دن میں رزلٹ نہیں ملتا، لیکن 2 یا پھر 3 مہینے میں آپ کو ضرور چینجز دکھنا سٹارٹ ہو جائیں گے. تو آپ کی اسٹوڈنٹ لائف صرف پڑھائی ہی نہیں، ارننگ بھی بن سکتی ہے. اور ایک اور چیز یاد رکھو، دنیا میں ایسا کوئی بھی کام نہیں ہے جو آپ کو راتوں رات امیر بنا دے. اگر کوئی کہتا ہے نا کہ صرف ایک کلک کرو اور لاکھوں کماؤ، یا صرف شیئر کرو اور پیسے بناؤ، تو سمجھ لو یہ سب فضول چیزیں ہیں. یہ بس اسکیمز ہیں جس میں اسٹوڈنٹس اور بگنرز کو پھنسایا جاتا ہے. اچھی چیزیں ہمیشہ وقت لیتی ہیں. اگر تو آپ اپنا 100% دیتے ہو، پیشنس رکھتے ہو اور اپنی اسکلز پہ کام کرتے ہو تو آپ کو رزلٹ ملے گا ہی ملے گا. آپ جتنا جلدی اپنے پیروں پر کھڑے ہو جاؤ گے اتنا کانفیڈنس اور ایکسپیرینس ملے گا. اور جو بھی کام آپ کرو گے نا، وہ آپ کو لائف کی ویلیو سمجھاتا ہے اور نیکسٹ بڑی اپرچونٹیز کے لیے آپ کو پریپیئر کرتا ہے. اور ایک اور بات، میں جلد ہی آپ کو ایک الگ ویڈیو میں یہ بھی بتاؤں گی کہ کون سے آن لائن ارننگ اسکیمز ہیں جن سے آپ نے ہمیشہ دور رہنا ہے اور ان کا اصلی ٹروتھ کیا ہے. کیونکہ میرا گول یہ ہے کہ آپ صرف گلو ہی نہیں بلکہ گرو بھی کرو، وہ بھی جینوئن طریقے سے. سو اسٹے ٹیون ٹل دی نیکسٹ ویڈیو. تب تک کے لیے اللہ حافظ. بائے بائے.